शहादत जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा के हवाले से करबलाए मुअल्ला में बैनर लगाया गया है। उसके साथ साथ करबलाए मुअल्ला में बीबी का जनाजा, बीबी का मुसल्ला, बीबी का घर, इसके साथ साथ करबलाए मुअल्ला में बैनुल हरमैन में किस तरह इन्होंने आग लगाई दरवाज़े को, ये सारी शबीहें बनाई गई हैं। किस तरह बीबी के जनाजे से लिपटे हैं मौला हसन और हुसैन, जनाब ज़ैनब व उम्म कुलसूम सलामुल्लाह ताला अलैहा। जन्नतुल बकी बनाया गया है करबला में, गम की फ़िज़ा है। वीडियो में आपको ये सारे मनाजिर दिखाए जाएंगे। अल मकहूरा अल मग़सूबा हक़्क़हा, कि जिसका हक गसब कर लिया गया। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न अल हुसैन वाला औलाद। सारा मक्तल का है जो कि पूरा साल इसमें सुर्ख रंग की लाइटें ही ऑन होती हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैका या अबा शुहदा, अस्सलामु अलैकी या उम्मुल हसन वल हुसैन, या सैयदती या फातिमत ज़हरा। मदीने की गलियां साकित हैं, करबला में भी हवा में भी गम है, गम की फ़िज़ा है। आज हर जानिब दुख है, हर आँख अश्कबार है। अस्सलामु अलैकी या फातिमत ज़हरा, अस्सलामु अलैकी अय्यतुहल मज़लूमतुल मक़हूरा, या फातिमतु बज़अतु मिन्नी। रसूल खुदा फरमा रहे हैं, फ़ातिमा मेरा टुकड़ा है। या आलिमा तो या ज़हरा। ये करबला में बैनर लगाया गया है और वो भी मौला हुसैन बादशाह के रोज़ा अतहर की दीवार पर। आगे वाले जो मनाजिर मैं आपको दिखाने वाला हूँ, दिल थाम के देखिएगा। सबसे पहले आपको बैनुल हरमैन में जो बैनर लगाए गए हैं वो दिखाते हैं। काले रंग के बैनर हैं दोनों अतराफ, और हर बैनर पर जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा का गम बयान किया गया है। जनाब ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा के अलकाबात और बीबी को सलाम लिखा गया है। सबसे पहले अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलिय्यकल फ़रज, अस्सलामु अलैकी अय्यतुहस सिद्दीक़तुश शहीदा, अस्सलामु अलैकी या सय्यदतुन निसाइल आलमीन, या ज़ुव्वार उदू तहतल कुब्बा ले तालिब सअर। इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ अरवा होना फ़िदा की बारगाह अक़दस में पुरसा दीजिए। अस्सलामु अलैकी या उम्मुल हसन वल हुसैन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम। बैनुल हरमैन में ये काले रंग के बैनर दर हकीकत गमे मौला हुसैन बादशाह को ज़ाहिर कर रहे हैं। मौला अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम का गुम्बद और मीनार भी आपके सामने है, जहाँ मौला हुसैन बादशाह को पुरसा दे रहे हैं। वहीं पर मौला अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को भी पुरसा दीजिए, रसूल खुदा को भी पुरसा दीजिए, मौलाए कायनात को भी पुरसा दीजिए, आइम्मा कराम अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को पुरसा दीजिए। यहाँ पर 7-8 खेमे लगाए गए हैं और हर खेमे में जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा की शहादत के हवाले से मंजर कशी की गई है। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर खजूर का दरख्त बनाया गया है, साथ बैतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा भी आपको नज़र आ रहा है। ये बीबी का घर बनाया गया है। दर हकीकत बीबी की शहादत की जो मुनासिबत है, या अगर मैं यूँ कहूँ बीबी की शहादत की जो वजह है, वो दर हकीकत हम जब बीबी का घर देखेंगे फिर हमें पता चलेगा कि आखिर बीबी की शहादत कैसे हुई। जैसे कि आप देख सकते हैं, दरवाज़ा है, 7 लकड़ियां हैं, उसके साथ साथ ये यहाँ पर चूल्हा बनाया गया है, खजूरें रखी गई हैं। उसके अलावा ये चंद एक मट्टी के बर्तन रखे गए हैं जो कि काफ़ी पुराने हैं, और उसके साथ साथ यहाँ पर वो चक्की कि जिसको चलाया करती थी जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा, साथ में जहाँ रोटियाँ बनाया करती थी। तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं कि सुर्ख रंग की लाइटें ऑन की गई हैं। ये सुर्ख रंग बता रहा है, ये सुर्ख रंग को ऑन करने का मकसद ही यही है कि गमे जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा उजागर किया जाए। यहाँ पर 300 साल पुराना ये आप सामने देख सकते हैं
یہ پورا سامان جو ہے یہ پرانا سامان یہاں پر رکھا گیا ہے اور اس کو نسبت دی گئی ہے جناب سیدہ زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہ. ساتھ میں کنواں بھی بنایا گیا ہے جہاں سے بی بی پانی نکالا کرتی تھیں. اور یہ ساری چیزیں جناب سیدہ زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہ کی شہادت کے حوالے سے. اور آپ کو پتہ ہے نا کہ بی بی نے کیا کہا تھا؟ کیا بی بی فرماتی ہیں اپنے بابا کو یاد کرتے ہوئے، یا رسول اللہ صبت علی مصائب لو انہا صبت علی الایام لسرنا لیالیا. اے بابا مجھ پر وہ مصیبتیں نازل ہوئیں کہ اگر دنوں پر ہوتی تو سیاہ راتوں میں تبدیل ہو جاتے، اگر پہاڑوں پر نازل ہوتی تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے. او میں قربان جاؤں میری بعظمت بی بی. یہاں پر بی بی کی قبر بھی بنائی گئی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ میں اگر آپ کو دکھاؤں تو بی بی کے حجرہ مبارک کی یہاں پر شبیہ بنائی گئی ہے شہادت کے حوالے سے. اور اس کے ساتھ ساتھ اچھا آپ کو بی بی کے مصائب تو سنائے جاتے ہیں، لیکن بی بی کی یہ بہادری کہ جب خلافت کا مسئلہ ہوا تو جناب سیدہ زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہ، یا اگر میں یوں کہوں جب ولایت کا مسئلہ ہوا رسول خدا کے بعد تو جناب زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہ سیسا پلائی دیوار بن گئیں اپنے شوہر جناب مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے حق میں. اور بی بی نے کیا فرمایا؟ ایک خطبہ دیا جہاں پر آپ جناب سیدہ زینب سلام اللہ تعالیٰ علیہ کے خطبوں کو یاد کرتے ہیں. جناب زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہ نے بھی خطبہ دیا اور اس میں کیا فرمایا؟ افعلی عمد ترکتم کتاب اللہ وراء ظہورکم. بی بی ان سے فرماتی ہیں کیا تم نے جان بوجھ کر کتاب خدا کو پیٹ پیچھے پھینک دیا؟ یعنی جناب زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہ مولا کائنات کو کتاب خدا، یعنی کہ جیسے انہوں نے مولا کائنات کو بلا دیا ویسے ہی ایسے ہی ہے جیسے انہوں نے کتاب خدا کو بلا دیا. یہاں پر ایک اور خیمے میں جناب سیدہ زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہ کا جنازہ بنایا گیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آگ ان کے ہاتھوں میں ہے اور بی بی کا دروازہ ہے. اور یہ ایسے ہی ہوا کہ جناب سیدہ زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہ کے دروازے کو جلا دیا گیا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر یہ منظر کشی کی گئی ہے. اور 3 جمادی الثانی کو کربلا میں مولا حسین بادشاہ کے روضے کے سامنے ایک منظر کشی کی جاتی ہے جس میں شہادت جناب سیدہ زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہ کے حوالے سے منظر کشی ہوتی ہے. انشاءاللہ وہ بھی آپ تک پہنچائی جائے گی. اگلے خیمے میں چلتے ہیں. یہ سارے خیمے یہاں پر چند ایک تنظیمیں ہیں کہ جو کہ یہ بناتی ہیں، ہر سال بناتی ہیں. یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں دروازہ ہے، لکڑیاں ہیں، چکی ہے، جنازہ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن پاک ہے، مصلی ہے. ہر وہ چیز کی جس کی نسبت جناب سیدہ زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہ کے گھر سے دی جا سکتی ہے وہ یہاں پر رکھی گئی ہیں. جناب سیدہ زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہ کئی دنوں تک زخموں میں تڑپتی رہیں. کبھی علی کے بازو، کبھی اپنے بابا کی قبر پر جا کر فریاد کرتی اور کیا کہتی؟ یا ابتا بعدک المغموما قد نحل جسمی. اے بابا آپ کے بعد میں غموں میں مبتلا ہو گئی. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر بھی جنازہ بنایا گیا ہے جناب سیدہ کا بلا تشبیہ. جناب سیدہ زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہ آخری رات مولا علی کو پاس بلایا، آہستہ آواز میں فرمایا یا ابن ام انی لاحقۃ بے ابی. اے علی میں اپنے بابا سے ملنے جا رہی ہوں. اور پھر چند ایک وصیتیں کی. بی بی کی وصیتیں کیا تھیں؟ بی بی نے فرمایا اے علی ہو سکے تو مجھے رات کے وقت دفن کرنا. میں پوچھوں گا ہے بی بی آخر کیا وجہ ہوئی کہ آپ
मौला अली को वसीयत कर रही हैं कि रात के वक्त दफन करना और मेरी कब्र का निशान मिटा देना। इससे मुराद यही है, इससे यही लगता है कि जनाब सैयदा नहीं चाहती कि जिन्होंने मेरे दर को जलाया, मेरे घर को जलाया, वो मेरे जनाजे में शिरकत करें। बीबी नहीं चाहती कि उनको मेरी कब्र का इल्म हो। बीबी नहीं चाहती, क्या मैं यूँ कहूँ कि जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा अपने गम का इजहार करते हुए, अपने दुख का इजहार करते हुए, और इस खेमे में जो मंज़र बना हुआ है ना, क़यामत खेज़ मंज़र है। बीबी का जनाजा है बिला तशबीह। जनाब उम्मे कुलसूम, जनाब सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह ताला अलैहा, मौला हसन व हुसैन, मौला कायनात, जैसे ही बीबी का जनाजा उठने लगा, मौला हुसैन बादशाह लिपटे हैं जनाजे से, मौला हसन बादशाह लिपटे हैं जनाजे से अपनी वालिदा को अलविदा करने के लिए। ये यहाँ पर खेमा बनाया गया है और ऊपर लिखा हुआ है इन्ना आतैना कल कौतर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा का जनाजा। अस्सलामु अलैकी या बिन्त रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैकी या फ़ातिमत ज़हरा, अस्सलामु अलैकी या मज़लूमा, अस्सलामु अलैकी या शहीदा, अस्सलामु अलैकी या आलिमतुन गैर मुअल्लिमा। जैसा कि आप देख सकते हैं बीबी के घर कैसे दस्तरखान, जनाब मौला हसन बादशाह, मौला हुसैन बादशाह, ये यहाँ पर खजूरें रखी गई हैं। बीबी का हुजरा बनाया गया है। बीबी के हुजरे में आप देख सकते हैं ये छोटा सा दरवाज़ा बनाया गया है, साथ फ़ातिमा लिखा हुआ है, और इस जानिब मौला अली अलैहिस्सलाम की तलवार भी लगी हुई है। ये दर हकीकत जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा के घर की तमसील बनाई गई है, शबीह बनाई गई है। आइए आपको दिखाते हैं। अच्छा, यहाँ पर मौला के हरम की जानिब से, मौला अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हरम की जानिब से यहाँ पर 3D व्यू दिया जा रहा है मोमिनीन को। जैसा कि आप देख सकते हैं शहादत जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा के हवाले से यहाँ पर मोमिनीन को दिखाया जा रहा है। ये मैं आपको जूम करके भी दिखा रहा हूँ। ये 3D व्यू जो होता है, ऑप्टिकल व्यू, वो दिखाया जा रहा है। इन मोमिनीन को शहादत के हवाले से पैगाम दिया जा रहा है, शहादत के हवाले से शहादत के अहवाल बताए जा रहे हैं। ये जो चीज़ बनी हुई है ना यहाँ पर, ये क़यामत खेज़ है। जन्नतुल बकी बनाया गया है। जैसा आप देख सकते हैं छोटी छोटी कब्रें, जैसे कि आज भी जन्नतुल बकी में ये कब्रें मौजूद हैं। तो चूँकि वहाँ पर किसी को जाने नहीं दिया जाता, इसलिए करबलाए मुअल्ला में बैनुल हरमैन में ये जन्नतुल बकी का मंज़र बनाया गया है। ये कब्रें हैं, इन्हीं कब्रों में से बिला तशबीह कब्र है जनाब इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जनाब सैयदुस साजिदीन ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा, इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम। ये यहाँ जन्नतुल बकी में कब्रें बनाई गई हैं। और जो भी मोमिनीन इन कबूर को देखते हैं तो उनके दिल में वही हसरत, वही गम दोबारा से आ जाता है। जन्नतुल बकी कितना वीरान है, लेकिन वो दिन दूर नहीं कि जब जन्नतुल बकी की तामीर की जाएगी, दोबारा तामीर होगा। इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ अरवाहुना फ़िदा, उनकी ज़ेर सरपरस्ती। सामने आप एक तस्वीर देख रहे हैं मौलाए कायनात जनाब सैयदा के जनाजे के करीब खड़े होते हुए। और मैं कुर्बान जो मौलाए कायनात फरमाते हैं, रिवायत की यही अल्फाज हैं, ए ज़हरा मैं अली अकेला हो गया,
اے زہرا میرا سہارا چلا گیا، یعنی کہ جناب مولا کائنات کو اتنا دکھ ہوا جناب سیدہ زہرا سلام اللہ تعالی علیہا کی جدائی پہ۔ روایت یہی بتاتی ہے مولا کائنات نے گریہ کیا، حالانکہ مولا کائنات جیسی بہادر ہستی کوئی نہیں تھی، لیکن مولا علی علیہ السلام نے گریہ کیا۔ اور جب پوچھا گیا کہ اے علی آپ تو بہادر ہیں، آخر اس گریے کی کیا وجہ ہے؟ تو مولا کائنات نے کہا اے بندہ خدا انصاف کر کہ مجھ جیسا بہادر ہو اور اس کے سامنے اس کی بیوی کے ساتھ یہ ظلم کیا جائے اور وہ بہادر چپ کر کے کھڑا رہے۔ او میں قربان جاؤں میرے مولا، آپ کی عزتوں پر، آپ کے صبر پر، آپ کے حوصلے پر ہماری لاکھوں جانیں قربان۔ یہاں پر بھی ایک تصویر بنائی گئی ہے کس طرح انہوں نے حملہ کیا، انہوں نے دروازے کو جلایا، کس طرح آگ لے کر آئے۔ یہ سارے مناظر مومنین کو دکھائے جا رہے ہیں کربلا معلیٰ بین الحرمین میں شہادت کے ایام کی مناسبت کے حوالے سے۔ اور یہ آخری خیمہ ہے، اس خیمے میں بھی منظر بنایا گیا ہے بی بی کے دروازے کو جلانے کے حوالے سے، اور یہاں پر چند ایک تصویریں بنائی گئی ہیں ان ظالموں کی کہ جنہوں نے ظلم کی انتہا کی، جنہوں نے جناب سیدہ زہرا سلام اللہ تعالی علیہا کے گھر پر حملہ کیا۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں تلواروں کو نکالا، آگ کو لے کر آئے، اور یہاں پر ظلم ختم نہیں ہوتا۔ روایت یہی بتاتی ہے کہ ایک ظالم نے ایسا دھکا دیا دروازے کو کہ دروازہ جناب سیدہ کے پہلو پر گرا۔ دروازہ نہیں گرا بلکہ دروازے کی وہ جو سلاخیں تھیں، گرم لوہا، وہ جناب سیدہ کے پہلو میں پیوست ہوا، جس سے جناب محسن شہید ہوئے۔ مومنین کرام، مصائب کی انتہا ہے جناب سیدہ زہرا سلام اللہ تعالی علیہا کی۔ آئیے مولا حسین بادشاہ کے حرم میں چلتے ہیں، مولا کو ان کی والدہ کا پرسہ دینے کے لیے۔ ہمارے ساتھ رہیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ آئیے مولا حسین بادشاہ کو ان کی والدہ کا پرسہ دیتے ہیں جناب سیدہ زہرا سلام اللہ تعالی علیہا کی شہادت کے حوالے سے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں سامنے لکھا ہوا ہے یا فاطمہ الزہرا، اور اس کے نیچے جو جملہ لکھا ہوا ہے نا قیامت خیز ہے، اللہم صلی علی الصدیقۃ المظلومہ، صلوات بھیجے اللہ اس سچی پر کہ جو مظلومہ تھیں، المقہورہ المغصوبہ حقہا، کہ جس کا حق غصب کر لیا گیا، الممنوعۃ ارثہا، اور جس کی وراثت کو چھین لیا گیا۔ السلام علی المظلومہ، ہر جانب کالے رنگ کے یہ بینر، کالے رنگ کے یہ پوسٹر اس بات کی واضح طور پر علامت ہیں کہ کربلا معلیٰ میں غم کی فضا ہے۔ وہ سامنے ایک بڑا پوسٹر لگایا گیا ہے جس پر لکھا ہوا ہے یا سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکی یا فاطمۃ الزہرا سلام اللہ تعالی علیہا۔ اور جو نیچے چھوٹے چھوٹے بینر ہیں وہ بی بی کے القابات لکھے ہوئے ہیں مولا امام حسین علیہ السلام کے۔ روضہ اطہر میں اگر آپ دیکھیں تو اس جانب ماتمداری ہو رہی ہے، مجلس کا اہتمام کیا گیا تھا جو کہ ابھی ختم ہوئی ہے، تو یہاں پر ماتمداری ہو رہی ہے۔ ہر جانب غم کی فضا ہے، ہر جانب دکھ کی فضا ہے، ہر جانب درد کی فضا ہے۔ مولا امام حسین علیہ السلام کے روضہ اطہر کی زیارت کریں، اور میرا دل ہے کھڑے ہو جائیں، مولا کو ان کی والدہ کا پرسہ دیں۔ السلام علیکہ یا ابا عبداللہ وعلی الارواح التی حلت بفنائک، علیک منی جمیعا سلام اللہ ابدا ما بکیت وبکی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی
लिज़ियारतिकुम। सब मिलकर कहेंगे अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न अल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला असहाबिल हुसैन। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना शफ़ाअतल हुसैन यौमल वुरूद वसब्बित लना कदम सिद्क़िन इंदक महल हुसैन व असहाबिल हुसैन अल्लज़ीना बदलू महजहुम दूनल हुसैन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम। ऐ हमारे मौला व आका, आपको आपकी वालदा का पुरसा देते हैं। मेरे मौला जितने भी मोमिनीन ये वीडियो देख रहे हैं, इन सब की जानिब से मैं नायब सलाम हूँ, नायब ज़ियारत हूँ, नायब पुरसा हूँ। ऐ मौला इन सब के पुरसे कबूल फरमाइए। हम आपके गम में शरीक हैं, हम आपके गम में गमगीन हैं। ऐ हमारे मौला व आका, हम सब की इस गम को कि जो गम दर हकीकत आपकी वालिदा का गम है कबूल फरमाइए। आमीन या रब्बल आलमीन। अभी आपको लेके जा रहा हूँ मक्तलगाह की जानिब, इमाम हुसैन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का वो मकाम कि जहाँ पर मौला को शहीद किया गया, जहाँ पर मौला को अगर मैं यूँ कहूँ कि ज़िबह किया गया। तो मैं कुर्बान जाऊँ मेरे मौला, आपकी इज़्ज़तों और अज़मतों पर लाखों सलाम। यही वो मकाम है जिसको मक्तलगाह कहा जाता है, मुज़बिह अल मुक़द्दस कहा जाता है। ज़ियारत कीजिए, सलाम कीजिए इमाम हुसैन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को। अस्सलामु अलैका या मौला या अबा अब्दिल्लाह। और यहाँ पर क्या जुमला लिखा हुआ है, इन काना दीन मोहम्मद लम यबका इल्ला बेकतली या सुयूफ खुजीनी। मौला हुसैन फरमा रहे हैं कि अगर मेरे नाना का दीन मेरे कत्ल के अलावा नहीं बचता तो ऐ तलवारों आ जाओ और इस हुसैन के जिस्म हाजिर है, मेरा जिस्म हाजिर है अपने नाना पर, अपने नाना के दीन पर कुर्बान होने के लिए। या सुयूफ खुजीनी, ऐ तलवारों मुझे ले लो। ये यहाँ जहाँ या हुसैन लिखा हुआ है, ये इसके इर्द गिर्द जो है ये अल्फाज यहाँ पर मकतूब हैं। और ये सारा मक्तलगाह है जो कि पूरा साल इसमें सुर्ख रंग की लाइटें ही ऑन होती हैं, इसमें कभी सब्ज़ रंग की लाइट ऑन नहीं हुई। ये हर साल सुर्ख रंग की लाइट ही इसमें ऑन होती है। शहादत जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा के हवाले से मुझे उम्मीद है ये जो मनाजिर आपने देखे, आप इंशाल्लाह इस मनाजिर को दूसरे मोमिनीन तक भी पहुँचाएँगे। और उसके साथ साथ ये जो सामने आप रोज़ा देख रहे हैं, अस्सलामु अलैका या हबीब इब्न मज़ाहिरुल असदी, ये जनाब हबीब का रोज़ा है। जनाब हबीब को भी पुरसा दीजिए जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा का। आप इंशाल्लाह इन मनाजिर को हर उस मोमिन तक पहुँचाइए कि जो जनाब सैयदा की शहादत के हवाले से मौला की ज़ियारत का मुश्ताक है, मौला की ज़ियारत करना चाहता है और अपना पुरसा देना चाहता है। हर उस मोमिन तक पहुँचाइए। अभी आपको मातमदारी की जानिब लेकर जा रहा हूँ। मौला इमाम हुसैन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के रोज़ा अतहर में मातमदारी, नोहा खानी, गिरिया उजारी, मरसिया खानी का एहतमाम किया गया है। आप भी एक हाथ अपने सीने पर मारिए और यही कहिए, या ज़हरा या मकहूरा या ज़हूशता वली अल्लाह। यहाँ पर काफ़ी दिनों से मातमदारी का एहतमाम किया जाता है।
سب مظلومہ کے محرومہ یا فاطمہ. Jemaah